मोहम्मद। रमजानी कसौटी। मरहबा। ये जवाब ना दे सके तो पापा फिर इनको मतलब यार चांद रात को मदनी काफिले में अगर इनके लिए पता नहीं मुमकिन है कि नहीं है। ईद को तो कोई इनको बुलाता तो नहीं होगा नाते पढ़ने के लिए, शायद महफिलें तो नहीं होती होंगी। मदनी काफिले में वक्त दे दें हमको इंशाल्लाह। वहाँ 3 दिन दे दो यार, सुनते रहे, बेड़ा पार हो जाएगा इंशाल्लाह। हमारे एक नात खान ने तो बाबा 12 माह अपने आप को सुभान अल्लाह पेश कर दिया है। वाह माशाअल्लाह। ईद के दिन महमूद भाई भी तैयार हैं। हाँ, ये हाजी ये खलील भाई भी हैं और कोई भी है, हाथ तो उठा हुआ था माशाअल्लाह। माशाअल्लाह। चौथा भी कोई हाथ नजर आया था। नहीं, वो तो 12 माह के लिए बाबा आपको पेश किया। गैर नात ख्वां है। नहीं नात खान है ना। वो कौन है 12 माह वाले नात ख्वां कौन से? कैमरा मैन उधर भी चले जाए। हाँ ये अच्छा माशाअल्लाह मरहबा। तो ये है कुल नात ख्वां 4, आज 4 है। अच्छा, तो इनके ईद की ही लाइन का ये मैंने सोची हुई है वाह। कोई तरकीब। तो अब देखो ये कहां तक पहुंचते हैं। वक्त चला दीजिए। अमीर अहले सुन्नत ने अब वो शेर भी हो सकता है, शायर भी हो सकता है, ये भी हो सकता है। देखिए हाजी अमीन, अब या तो अब इनके साथ मिल जाएं। हाँ नात ख्वां तो ये भी, आप भी लाइन में खड़े हो जाए। हाँ बिल्कुल आ जाएं। चले हाजी अमीन, हम यहाँ से चला दें, आप भी आ जाओ। अभी मेरी शेख का तबसरा आपको किसने इजाजत दी? चलो हाजी अमीन के मुकाबले में। हाँ पहला सवाल। अमीर अहले सुन्नत की बारगाह में अर्ज है कि क्या आपका जो आज आपने जो सोचा है वो कोई शेर है? ला अगले नात खान और अगला सवाल। नहीं महमूद भाई आप करें, बारी बारी चल रहा है। ये भी नहीं है कि आप यहाँ, इसमें कोई मॉनिटर तो है नहीं। मौला अली शेर खुदा कि प्यारे बापा जान क्या वो शायर हैं? ला। चलें तीसरा सवाल। प्यारे बापा जान क्या वो कोई इंसान है जिनके बारे में आपने सोचा है? ला। प्यारे बापा जान क्या वो कोई चीज है? कोई शे तो है ही ना। शे इंसान भी हो सकता है, बेजान शे भी शे कहलाती है। वो क्या है? सीधा बैठो फिर। सवाल तो हो गया ना ये? नहीं पूछने दो यार। नाथकान थोड़ा सोचो। टाइम टाइम भी खत्म हो चुका है। क्या फरमाया? तखल्लुस। तखल्लुस पता नहीं तखल्लुस शे भी है कि नहीं है। जी चले माइक। तखल्लुस तो कोई महसूस लफ्ज है, अल्लाह बेहतर जाने। चलो 4 सवाल हो गए। ला। और 5वां सवाल अगले नाथ खान इस्लाम भाई। प्यारे बाबा जान क्या आपकी मुरादिश है कोई मुकद्दस मकाम है? ला। देखिए इंसान भी नहीं है, मुकद्दस मकाम भी नहीं है, शायर भी नहीं है, तखल्लुस भी नहीं है, शायर भी नहीं है, शायर भी नहीं है। 5 सवाल हो चुके। 6ठे सवाल का वक्त हाजी अमीन अब आपकी बारी है। तकरीबन 12 सेकंड। इसका कोई तस्करा आज के इस मदनी मुज़ाकरे में हुआ है? ला। क्या वो कोई कलाम है? यानी कोई नात शरीफ जी या मुनाजात है ना? जी। ला। यूं है क्या वो कोई जैसे नातों की या मुनाजात की कोई किताब है? नकम। अब दूसरा सवाल भी आपके जिम्मे है। 8 सवाल हो चुके, 9वां भी आप करेंगे। अब ये टर्निंग पॉइंट तो आ गया है। पापा क्या वो जो किताब के जो मुसन्निफ है उनका ताल्लुक जो है वो हिंद से है? नकम। अगला भी आपने करना है। आला हज़रत के कदमों तक पहुंच रहे हैं, देखो क्या होता है। पापा जान क्या उनका मज़ार शरीफ जो है बरेली शरीफ के किसी कब्रिस्तान में है? लादरी। सवाल शुमार पापा ये इरशाद फरमा दीजिए। लादरी हो गया ना, मैं जानता नहीं तो ये ला भी नहीं और नाम भी नहीं है। 10 सवाल हो गए। चले इन्हें एक और सवाल करने की, ये सवाल ही नहीं हम उसको काउंट करते, दूसरा सवाल कर लें।
سوال کتنے ہو گئے؟ 10. آخری سوال ہے یہ 10واں پھر اگر شمار نہیں ہو رہا تو نہیں 10واں 10واں نہیں ہے. چلے 2 10واں اب سوالات ہوگا. کرنے کی گنجائش ہے. باپا کیا ان کا مزار شریف جو ہے شہر بریلی میں ہے؟ لا ادری، میں نہیں جانتا. اگلا سوال کیجئے. اس میں بھی اشارہ باپا ہے. جان کیا سرکار اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالی علیہ سے انہیں نسبت حاصل ہے؟ نعم. آخری سوال ہے، وہ بھی آپ نے ہی کرنا ہے. پھر نام لینا ہے مدنی فیس کا اعلان کر کے. باپا جان کیا خاندان اعلیٰ حضرت سے ان کا تعلق ہے؟ لا، سوالات مکمل ہو چکے ہیں. اب نام ہے، مدنی فیس کے ساتھ ہے. یہ کون دیں گے مدنی فیس؟ اب آج یمین بیان کرے کیا ہوگا آگے. فیس تو ایک تو ہو گئی نا، اب یہ جواب دینے میں ایک اور فیس بڑھا دیں، 3 کے 6 دن کا. نا مجموعہ شاید انہوں نے یہ کہا ہے. جی باپا جان کیا مدنی فیس کا اعلان 12 ماہ 25 ماہ وقف مدینہ جو چاہے دے دیں. ہر ماہ انشاءاللہ جو آنے والے جو سال میں 1438 ہی میں انشاءاللہ 30 دن کے مدنی قافلہ انشاءاللہ 1438 تو چل رہا ہے. ایک ماہ کا یہ تو چل رہا ہے 1438. اسی سال 12 پورے ماہ کے مدنی قافلے کی نیت. انشاءاللہ. کیا اس کتاب کے مصنف کا نام صدر الافاضل حضرت مولانا نعیم اب الدین دیکھو مراد شیخ کا نام لینا ہے نا. 11 پورے ہو گئے. اب شیخ کا نام لینا ہے یا جی نام لینا ہے. کتاب کا نام لیں گے اب یہ. اس کتاب کا نام کیا ریاض نعیم ہے؟ لا، جی دوسرے نعت خان مدنی فیس کے چلو ساتھ. یہ تو وہ تو ہو گیا. منزل پہ پہنچ کر بھٹک گئے بیچارے، قریب پہنچ کر. اب دوسرے نعت خان مدنی فیس کے ساتھ نام بیان کرتے ہیں. میں نے مزار کا پتہ نہیں ہے ان کا کہاں ہے یہ کہا نا، تو صدر الافاضل کا تو مشہور ہے کہ مزار کہاں ہے، مراد آباد میں. اس لیے کوئی اور ہوں گے نا. نعتیں تو بہت نے لکھی ہیں. پیارے بابا جان کیا اس کتاب کا نام کتاب کا فیس کے نام- بعد مدنی فیس. جی محمود بھائی نہیں اتنے پریشان نہ ہو. انشاءاللہ عز و جل ایک ماہ کا مدنی قافلہ انشاءاللہ. تاریخ انشاءاللہ عز و جل بس تاریخیں دینے کی تو آپ حضرات کو تو ویسے ہی عادت ہوتی ہے. چاند رات سے. انشاءاللہ عید کے بعد انشاءاللہ. ہاں وہ عیدیں تو ٹھیک ہے لیکن کوئی مہینے کا نام. انشاءاللہ عز و جل باپا 2 ماہ بعد انشاءاللہ. انشاءاللہ. کیا اس نعتیہ دیوان کا نام قبائل بخشش ہے؟ جواب درست ہے. اب قبالہ بخشش کا کوئی نہیں، کلام ہو جائے 2 شعر. حاجی شاہد ہمارے جو نام محمد دل کا اجالا مد آنکھوں کا تارا نام محمد دل کا اجالا نام محمد آنکھوں کا تارا نام محمد آنکھوں کا تارا نام محمد دل کا اجالا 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 نام محمد. پوچھے گا بالا لایا کیا کیا پوچھے گا بالا ہے لایا کیا کیا پوچھے گا بالا ہے لایا کیا
رکھو لاحق میں جس دم عزیزو، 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 مجھ کو سنانا نام محمد، مجھ کو سنانا نام محمد، اپنے رضا کے قربان جاؤ، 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 جس نے سکھایا نام محمد، جس نے سکھایا نام محمد، اپنے جمیل رضوی کے دل میں، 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 آجا سما جا نام محمد، آجا سما جا نام محمد، آنکھوں کا تارا نام محمد، دل کا اجالا نام محمد۔ سبحان اللہ۔ اچھا، آج وہ تاکرات صلاۃ و تسبیح بھی ہے، اور وہ نام بھی لینے جی جی، خوش نصیبوں کے۔ حاجی امین آپ کچھ فرمانا چاہ رہے ہیں؟ یہ محمود بھائی نے درست جواب دیا، ان کو مدینے کی تسبیح، ماشاءاللہ، سرمہ مدینہ ارے واہ، اور امیر علیہ سنت کے رسائل کا مجموعہ، یہ کب تک پڑھ لیں گے؟ ٹائم بھی لے لیں۔ جی جی، جواب 98 دیا تھا یا سوال کیا تھا اس وقت؟ انہوں نے جو نا کیا کر کے کہا تھا؟ اچھا، جی کیا کمال بخشش ہے، یوں کہا تھا؟ جی جی، تو پھر تو جواب نہیں ہوا نا، یہ آپ نے کہہ دیا تو تھا پھر واپس لے لو یار۔ چلو دے دو یار، کیا یاد کریں گے۔ صلو علی الحبیب۔